अगर मैं अपनी उम्मत में किसी को खास दोस्त बनाता तो वो अबू बकर होते। लेकिन इस्लाम की भाईचारगी और मोहब्बत ज़ाती दोस्ती से कहीं बुलंद है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मस्जिद की तरफ खुलने वाले तमाम दरवाजे बंद कर दो सिवाय अबू बकर के दरवाजे के। हुक्म पर फौरन अमल किया गया। अब सिर्फ अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु का दरवाज़ा मस्जिद में खुलता था। इन अल्फाज के ज़रिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक पैगाम दे रहे थे कि उम्मत की क़यादत का बार, खिलाफत की जिम्मेदारी अब अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु के सुपुर्द है। मर्ज़ मुबारक बढ़ता जा रहा था, बुखार शदीद हो चुका था और जिस्म मज़ीद कमज़ोर हो रहा था। सहाबा किराम जब अयादत के लिए आते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालत देखते तो अपने आंसू ज़ब्त न कर पाते। एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे सख्त आजमाइशें अंबिया पर आती हैं, लेकिन मुसीबतों में उनकी खुशी तुम्हारी नेमतों की खुशी से भी ज्यादा होती है। फिर फरमाया, कोई मुसलमान बीमार नहीं होता मगर अल्लाह उसके गुनाहों को ऐसे झाड़ देता है जैसे दरख्त से पत्ते झड़ते हैं। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मस्जिद जाने की ताकत बाकी न रही थी। इससे पहले तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अब्बास, अली और आपके चचाजाद फजल आपको सहारा देकर नमाज के लिए मस्जिद ले जाते थे, मगर अब ये सहारा भी कारगर नहीं रहा था। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवील वक्त तक नीम बेहोशी की हालत में लेटे रहते और कभी कभी आंखें मुबारक खोलते। एक मौका पर जब होश आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या लोगों ने नमाज पढ़ ली? अर्ज किया गया, नहीं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो आपका इंतजार कर रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू बकर से कहो कि वो लोगों को नमाज पढ़ाएं। आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे वालिद अबू बकर बहुत नर्म दिल हैं। अगर वो आपकी जगह खड़े हुए तो रोते रहेंगे और लोग भी उनके साथ रो पड़ेंगे। क्या आप किसी और को हुक्म देंगे? लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा फरमाया, अबू बकर ही नमाज पढ़ाएं। चुनांचे अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने नमाज ज़ोहर पढ़ाई। इसी दौरान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ कुव्वत महसूस हुई। आपने सहारा लिया और मस्जिद की तरफ तशरीफ ले आए। अबू बकर ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आते देखा तो पीछे हटने लगे, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया, अपनी जगह पर रहो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर के दाएं जानिब बैठ गए और नमाज अदा की और अबू बकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक़्तिदा में नमाज पढ़ाते रहे। ये वो आखिरी नमाज थी जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के साथ अदा फरमाई। इसके बाद अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु नमाज में इमामत करते रहे। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी का 13वां दिन था, एक पीर का दिन। जिस रोज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया में आंख खोली थी वो भी पीर ही का दिन था और आज भी पीर था, मगर इस बार एक अजीमुल विदा करीब था। अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु सहाबा को फजर की नमाज पढ़ा रहे थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना सर मुबारक थोड़ा सा उठाया और हुजरे से बाहर झांका। वहां से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को सफ़ों में खड़ा देखा, नमाज के लिए तैयार। ये मंजर देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल खुशी से भर गया। ये वही लोग थे जिनके लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेशुमार तकलीफें बर्दाश्त की थी, जो कभी जाहिलियत के अंधेरों में थे, आज रब के सामने आजिज़ी से सर झुकाए खड़े थे। उन्होंने ईमान लाया, जिहाद किया, कुर्बानियां दी, अपना घर बार छोड़ा और इस्लाम की खातिर जानें तक पेश की। उन्हें इस हालत में देखना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बेमिसाल खुशी का लम्हा था। ये उन्हीं का आखिरी मंजर था जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में देखा। मगर सहाबा किराम अभी तक बेखबर थे। उन्हें मालूम न था कि जुदाई चंद लम्हों की मसाफत पर है और उनके दिल अभी आगे फिराक से गुजरने वाले हैं। अब मुलाकात सिर्फ जन्नत में ही मुमकिन थी। एक मौके पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा को बुलाया। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इकलौती जिंदा औलाद थी और सीरत व अंदाज में अपने वालिद से बहुत मुशाबहत रखती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें अपने बाएं जानिब बिठाया और उनके कान में कुछ फरमाया। अचानक उनके चेहरे पर गम छा गया और आंसू बहने लगे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा कुछ फरमाया और इस बार वो मुस्कुरा दी। बाद में जब आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने इस बारे में पूछा तो फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने बताया, पहले उन्होंने फरमाया कि वो जल्द इस दुनिया से रुखसत होने वाले हैं, तो मैं रो पड़ी। फिर उन्होंने फरमाया कि तुम मेरे खानदान में सबसे पहले मुझसे आ मिलोगी, तो मैं मुस्कुरा दी और ऐसा ही हुआ। अपने वालिद के विसाल के 6 माह बाद वो भी कम उम्री में दुनिया से रुखसत हो गईं।
اپنے والد کی تکلیف دیکھ کر فاطمہ رضی اللہ عنہا نے انہیں گلے لگا لیا اور روتے ہوئے کہا، ابا جان، آپ کتنی تکلیف میں ہیں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نرمی سے فرمایا، بیٹی، آج کے بعد تمہارے والد کوئی تکلیف نہیں اٹھائیں گے۔ موت جو کبھی کسی کو نہیں چھوڑتی، اب تمہارے والد کے پاس آ پہنچی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اب ایک ایسے سفر پر تھے جس سے واپسی نہیں ہوتی۔ وہ جو رحمت للعالمین بن کر بھیجے گئے، جنہوں نے اپنی امت کے لیے انتھک محنت کی، جنہوں نے اسلام کے پیغام کی خاطر ہر مصیبت جھیلی، جو زندگی کا کامل نمونہ تھے، اب اپنے آخری لمحے میں تھے۔ وہ اس وقت یتیم ہو گئے تھے جب ابھی پیدا بھی نہیں ہوئے تھے۔ کم سنی میں اپنی ماں کھو دی۔ ان کی پوری زندگی جدوجہد سے بھری ہوئی تھی۔ وہ غار ہرا میں عبادت کے دوران پہلی وحی سے سرفراز ہوئے۔ گھبراہٹ میں وہ حضرت خدیجہ کے پاس آئے اور فرمایا، مجھے کمبل اڑھا دو، مجھے کمبل اڑھا دو۔ انہیں نبوت کے لیے چن لیا گیا تھا، اور یوں 23 سال تک جاری رہنے والی آزمائشوں اور محنتوں کا سلسلہ شروع ہوا۔ ابتدائی سالوں میں وہ اور ان کے ساتھی سخت ظلم و ستم کا شکار ہوئے۔ ان کا دکھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل چیرتا تھا۔ انہیں تکلیفیں دی گئیں، مارا گیا، جلایا گیا، اسلام چھوڑنے کا دباؤ ڈالا گیا۔ 3 طویل سال تک وہ اور ان کا خاندان سخت معاشرتی بائیکاٹ کا شکار رہا، بھوک اور پیاس میں گزارا کیا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذمہ داری ترک نہ کی۔ یہ مشکل ابھی ختم ہی ہوئی تھی کہ ایک اور آزمائش آ گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے 2 قریبی سہارے کھو دیے، چچا ابو طالب جو ہمیشہ آپ کا دفاع کرتے تھے، اور بیوی خدیجہ رضی اللہ عنہا جو ہمیشہ آپ کی پشت پر کھڑی رہتی تھی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم امید کے ساتھ طائف گئے تاکہ لوگوں کو اسلام کی دعوت دیں، مگر وہاں آپ پر بے رحمی سے پتھر برسائے گئے۔ اگر آپ چاہتے تو اللہ طائف والوں کو ہلاک کر دیتا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہ چاہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے امید ہے کہ ان کی نسلوں میں ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو ایمان لائیں گے۔ ایک بار پھر انہوں نے اپنی امت کا سوچا اور غصے پر رحم کو ترجیح دی۔ ان سب آزمائشوں کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمت نہ ہاری۔ آپ مدینہ ہجرت فرما گئے اور وہاں ایک نئی اسلامی تہذیب کی بنیاد رکھی۔ مدینہ سے اسلام پوری دنیا تک پہنچا۔ احد کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا حمزہ رضی اللہ عنہ کو کھو دیا، جو ہمیشہ پہاڑ کی طرح آپ کے ساتھ کھڑے رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیارے ساتھیوں کو کھویا، جن کا جدا ہونا آپ کے لیے بہت بھاری تھا، مگر آپ نے اللہ سے قوت پا کر مشن جاری رکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی غزوات کی قیادت کی اور اللہ کی نصرت سے عظیم کامیابیاں حاصل کی۔ انہی فتوحات کے ذریعے بہت سے قبائل اسلام میں داخل ہوئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا فریضہ مکمل کر لیا تھا۔ آپ نے حجۃ الوداع ادا کیا، اپنا آخری خطبہ دیا، پوری انسانیت، اپنے صحابہ اور اپنی امت کو اپنی آخری نصیحتیں پہنچا دی۔ ہاں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذمہ داری بہترین طریقے سے ادا کر دی تھی، اور اب واپسی کا وقت آ گیا تھا۔ دن دوپہر کے قریب تھا، سورج ڈھل رہا تھا۔ عائشہ رضی اللہ عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک اپنی گود میں رکھا ہوا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سانس لینے میں دشواری محسوس فرما رہے تھے۔ آپ کے لب ہل رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آہستہ سے فرمایا، اے اللہ، مجھے اعلیٰ رفیق کی طرف بلانا، اور فرمایا، نماز کا خیال رکھو، اسے کبھی نہ چھوڑو۔ پھر جبریل علیہ السلام آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت دریافت کی۔ اس کے بعد کہا، ملک الموت آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اندر آنے کی اجازت چاہتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی۔ اسرائیل علیہ السلام اندر آئے اور قریب بیٹھ گئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے مجھے ہر معاملے میں آپ کی اطاعت کا حکم دیا ہے۔ اگر آپ چاہیں تو میں آپ کی روح قبض کروں، اور اگر آپ چاہیں تو چھوڑ دوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل علیہ السلام کی طرف دیکھا۔ جبریل نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اعلیٰ ترین جماعت بلائے اعلیٰ آپ کا انتظار کر رہی ہے۔ یہ وہ جماعت تھی جہاں سب سے مقرب فرشتے موجود تھے۔ صدیوں تک زمین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا انتظار کیا تھا، اور اب آسمان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے واپس جانے کا انتظار کر رہا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ملک الموت، آؤ اور اپنا کام کرو۔ قریب پانی کا ایک پیالہ رکھا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں ہاتھ ڈالے، چہرے پر مسح فرمایا، ہاتھ اٹھائے اور فرمایا، اعلیٰ رفیق، اعلیٰ رفیق۔